बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, साथी और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि आज हम मौजूद हैं लाहौर के एक सीनियर और ऐसे कबूतर परवर भाई और उस्ताद के हमरा जिन्होंने ना सिर्फ शौक़ किया बल्कि इसमें रिसर्च भी की। और लाहौर ज़ू में उस्ताद मोहतरम जनाब नईम भट्टी साहब की जो ड्यूटीज़ थी, फ़राइज़ थे, उन्होंने उन चीज़ों से फ़ायदा उठाते हुए अपने शौक़ में भी जिद्दत पैदा की। तो मेरी ये कोशिश होती है कि मैं गाहे बगाहे यहाँ पे इनके पास आता रहता हूँ और जो मुझे मेरे ज़हन में कोई सवालात होते हैं मैं पूछता हूँ और भट्टी साहब इसका जवाब अनायत कर देते हैं। और आज जो है, आज हमारी खुशकिस्मती है कि मौसम भी बहुत अच्छा है और आज हम पहले बैठ कर ऑफ द रिकॉर्ड जो है वैक्सीन पे गुफ्तगू कर रहे थे। तो मैंने कहा ये लम्हात जो हैं ये रिकॉर्डेड होने चाहिए और ये आप सब दोस्तों तक पहुंचना चाहिए। तो मैं वेलकम करता हूं भट्टी साहब को। भट्टी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? खैरियत से? जी, अल्लाह का बरकत। सर, जैसा कि हम नीचे बैठे बात कर रहे थे वैक्सीन पे, तो सादा मैं सवालात करूँगा। मुझे पता है आपने जवाबात जो देने हैं वो इंशाल्लाह ताला उसी लेवल के होंगे जो कि हम गुफ्तगू कर रहे थे। सर, हम वैक्सीन करते क्यों हैं? बाज़ दोस्त ये कहते हैं जी बड़े फ़ख्र से कि मुझे 12 साल हो गए मैंने वैक्सीन नहीं की, 14 साल हो गए। हम क्यों वैक्सीन करते हैं? देखिए जी, बात ये है कि वैक्सीन जो टाइप है ये या वैक्सीन करना जो है, इस अमल को जो है हम एक्टिव इम्यूनिटी कहते हैं। दुनिया में जितनी भी बीमारियां हैं या डिजीज़ हैं, इसके दो तरह के इलाज होते हैं। दो तरह से इनको कंट्रोल किया जाता है या इसका ट्रीटमेंट किया जाता है। पहला तो ये है कि बीमारी आने से पहले जिस्म में जो है वो क़ुव्वत मुदाफ़ियत को पैदा करना, यानी इम्यूनिटी को एक्टिवेट करना उस बीमारी के ख़िलाफ़। यानी उस बीमारी के जब जरासीम उस बॉडी में आए तो वो उसको फ़ौरी तौर पे अपने काबू में कर लें और वो बीमारी जो है वो क्रिएट ना हो या पैदा ना हो। इस चीज़ को हम एक्टिव इम्यूनिटी कहते हैं जी। तो इसमें इसका जो सोर्स ऑफ यानी एक्टिव इम्यूनिटी है या सोर्स ऑफ क्रिएशन ऑफ इम्यूनिटी, दैट इज़ थ्रू दी वैक्सीन। यानी इसके लिए हम वैक्सीन लगाते हैं, चाहे वो बर्ड्स में हो, चाहे वो एनिमल्स में हो, चाहे वो इंसानों में हो। और इसकी आप देखें कि जो बेस्ट एग्जांपल है, आप हमें बचपन में ये जो है वो खसरा के और इसके चेचक के और बहुत सारे जो है वो इंजेक्शंस लगे हुए हैं। इवन उस ज़माने में कॉर्ला के भी लगाए जाते थे जी। तो ये हमारे स्कूल में इंजेक्शन लगते थे। तो ये अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरा ख्याल है कि हमारी एज के जितने भी जो यानी 1970s में जो स्कूल लाइफ में थे, तो वो यानी उनमें से अल्हम्दुलिल्लाह किसी को भी यानी बहुत कम लोगों को ये जो है वो डिजीज़ कोई क्रिएट हुई होंगी। अदरवाइज़ माशाल्लाह सब जो है वो इस यानी डिजीज़ से बचे रहे हैं। दैट इज़ ये सिर्फ वजह यही थी कि ये बचपन में वो एक्टिव इम्यूनिटी जो है वो यानी क्रिएट की गई और दैट वाज थ्रू द वैक्सीन। तो ये चीज़ें अब जो है आप देखें कि पिछले तीन साल से हमारे जो पूरे ये पेंडेमिक जो है ये कोरोना वाली है, तो इसमें आप देखें कि तमाम जो लोग हैं पूरी दुनिया में जो है वो इसकी वैक्सीन जो है वो लगाई गई है और इससे काफ़ी हद तक जो है वो लोग जो है अल्लाह का शुक्र है इससे काफ़ी बचत हो जाती है और ये बहुत सारे इंसानी जानें जो हैं वो बच जाती हैं, बची हैं। और इससे जो है आगे भी इस पर रिसर्च हो रही है और इनसे बेहतर से बेहतर जो है वो आगे इसके इंशाल्लाह रिजल्ट आएंगे। सेम जो है वो यही एक यानी कंडीशन है कबूतरों में।
آپ دیکھیں کہ سب سے جو کبوتروں میں جو ایک جان لیوا بیماری ہے وہ اینڈی، اور اینڈی جو ہے وہ کاز کرتی ہے نیو کاسل ڈیزیز اس کو کہتے ہیں. اس کا جو بیکٹیریا ہے وہ پیرامکسو ہے، اور یہ کبوتروں میں جو یہ بیماری کاز کرتا ہے. اور یہ ایک اکیلا جو ہے وہ وائرس نہیں ہوتا، بہت سارے اور بھی اس کے ساتھ جو ہے وہ کمبائنڈ ہوتے ہیں جی. تو اس چیز کو جو ہے یہ کنٹرول کرنے کے لیے، یہ تاکہ یہ بیماری کبوتروں کو نقصان نہ دے، یا اگر اس کا وائرس کبوتروں کی باڈی میں داخل ہو بھی جائے تو اس کو اسی سٹیج پہ جو ہے وہ قابو کر لیا جائے یا روک لیا جائے. تو اسی چیز کو مطلب کریٹ کرنے کے لیے، یا ایکٹیو امیونٹی پیدا کرنے کے لیے، قوت مدافعت کو جو ہے وہ ایکٹیویٹ کرنے کے لیے جو ہے وہ ویکسین لگائی جاتی ہے. اب یعنی یہ چیزیں جو ہے دس از کالڈ ایکٹیو امیونٹی، اور یہ بہت ضروری ہے. آپ دیکھیں کبوتر جو ہے بعض دفعہ دوست کہتے ہیں جی کہ میں نے 10 سال سے یا 15 سال سے ویکسین نہیں لگائی اور میرے کبوتر بالکل ٹھیک ہے، یہ ایسی بات ہے. تو اس کی جو ہے وہ آپ ایک سنگل ریزن یہی ہو سکتی ہے کہ انہوں نے کوئی اور کبوتر اس میں شامل نہیں کیا باہر سے، یا یعنی ان کے کبوتروں میں یہ وائرس جو ہے وہ ابھی تک وہ نہیں آیا، یا اس کی اسیس نہیں ہوئی اس جگہ تک. ادروائز تو خدا نخواستہ جب ایسی سچویشن ہو تو اگر اللہ نہ کرے کسی کے یعنی کوڈے میں یا یعنی کسی جگہ پہ ایسا اگر وائرس آ جاتا ہے تو وہ اتنا لیتھل ہوتا ہے کہ آپ یقین کریں کہ اس میں 99% جو ہے مورٹیلٹی کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتا. مطلب جہاں پہ ویکسین نہیں ہوئی ہوتی، جہاں ویکسین نہیں ہوتی وہاں پہ نقصان کا خدشہ بہت زیادہ ہوتا ہے جی. اور اس میں اگر اف آئی ایم ناٹ رانگ تو اس میں آئی کین سیفلی سے کہ مور دین 90% جو ہے وہ مورٹیلٹی ریٹ ہے. اچھا سر، دوسرا کویشچن وہ یہ کہ جو ہم ویکسین کرتے ہیں کبوتروں کو، اس پر کویشچن تو میرے ذہن میں یکدم بہت سارے آ گئے ہیں. اس کے ایس او پیز کیا ہیں؟ جی ایس او پیز دیکھیں جی، کسی بھی چیز کو لگانے کے لیے یا کوئی بھی ٹریٹمنٹ کرنے کے لیے اس کے باقاعدہ ایس او پیز ہوتے ہیں جی. تو یہ چیزیں جو ہے یہ اگر آپ فالو کریں گے تو اس کا اثر اتنا ہی اچھا ہوگا، اتنا ہی وہ پرفیکٹ ہوگا، اور اتنا ہی وہ آگے جو ہے وہ یعنی اس کے اچھے نتائج جو ہے مرتب ہوں گے، بجائے اس کے کہ ہم ایس او پیز پہ عمل نہ کریں. تو یہ جو ایس او پیز پہ اگر ہم عمل کرتے ہیں، یا ایس او پیز کا مطلب ہے کہ جو انسٹرکشنز اس کے ساتھ یا ہدایات جو دی جاتی ہیں اگر ہم اس پہ عمل کرتے ہیں، یعنی کوئی بھی کمپنی جب کوئی بھی میڈیسن یا اینٹی بایوٹک یا خاص طور پہ ویکسین بناتی ہے تو اس کے بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ انہوں نے ریسرچ سے پروون ہوتی ہیں، اور وہی چیزیں جو ہے وہ لیفلیٹس پہ جو ہے وہ دیتے ہیں، یا اس پہ وہ انسٹرکشن لکھی ہوتی ہیں کہ آپ نے ان چیزوں پہ عمل کرنا ہے. تو اگر ہم وہ ایس او پیز پہ یا ان انسٹرکشنز پہ اگر ہم عمل کریں گے تو اس دفاعی کا یا اس جو ویکسین ہے اس کا اتنا ہی اچھا ایفیکٹ ہوگا جتنا کہ مطلب ہونا چاہیے. اگر ہم وہ نہیں کریں گے تو شاید ہم اتنے اچھے رزلٹس اس ویکسین سے نہیں لے پائیں گے جتنے کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں جی. تو یہ چیزیں مثلا فار ایگزامپل میں آپ کو یعنی اس کے ایس او پیز جو موٹے ہیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے جی کہ جب بھی ویکسین آپ نے کرنی ہے تو اس کا یہ ہوتا ہے کہ آپ یعنی آپ کوشش کریں کہ ایمٹی اسٹمک جو ہے وہ بڑھ لیں. ایمٹی اسٹمک مینس کہ خالی پیٹ ہو جائے. نمبر 2 جو ہے وہ ویکسین جب آپ خاص طور پہ یہ جو امپورٹڈ ویکسین ہے، گیلیبیول ہے یا ایموپیسٹ ہے یا اور دوسری بہت ساری ویکسین ہیں جو آئل بیسڈ ہیں جو ہم امپورٹ کرتے ہیں، تو یہ جو ویکسین جب آتی ہیں تو اس کو جو ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کو فریج میں رکھا جائے، اس کو باہر بالکل نہ رکھیں. اگر آپ مثلا شاپ سے لے کے بھی آتے ہیں جب، تو اس کو وہ برف میں آپ کو دیں یہ آئس کے اندر، وہ آپ لے کے آئیں، اس کے بعد اس کو فریج میں رکھیں، اس کو کبھی بھی ایکسپوز نہ کریں. عام طور پہ مطلب میں آئی کین سیفلی سے کہ بعض اکثر دوست میرا خیال ہے یہ کرتے ہیں کہ اس ویکسین کا جو ہے وہ جب اس کو لگانا ہوتا ہے کبوتروں کو
तो उसको जो है वो उसका कॉर्क जो है वो सील खोल के और उसका रबड़ वाला जो उसका कॉर्क होता है उसको उतार देते हैं और उसको ये किसी खुले बर्तन में निकाल लेते हैं ताकि वो आसानी से जो आपकी सिरिंज है वो उससे भर जाए और आप उसको लगा सकें। तो इससे जो है ये फौरी तौर पे ये वैक्सीन का जो असर है वो ज़ाया हो जाता है और वो जो बेसिकली ये वीक लाइव वायरस होता है, जब आप इसको एक्सपोज करते हैं तो वो क्रिस्टल फॉर्म में चला जाता है। तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होता बल्कि उल्टा जो है वो कबूतर को नुकसान होता है। पहली बात तो ये है कि आप जब भी वैक्सीन लाएँ इसको बर्फ़ में लेके आएँ, फ्रिज में रखें। उसके बाद जब आपने कबूतरों को लगाने के लिए वैक्सीन निकालनी है तो इसको आप किसी बर्तन में बर्फ़ की एक लेयर रख के उसके अंदर इस बॉटल को रखें, उस पैकिंग को रखें और उसके बाद उस पैकिंग का जो सील है उसको थोड़ा सा ऊपर से साफ़ करके रबड़ वाला हिस्सा आप जो है वो एक्सपोज कर लें, नंगा कर लें और उसके अंदर जो है वो एक ये जो भैंसों को इंजेक्शन लगाते हैं, जो मोटी सिरिंज होती है, मोटी जो नीडल होती है वो आप ले आएँ और वो उसके अंदर मतलब आप डाल दें, उसके अंदर आप करें और एक बारीक सिरिंज जो नीडल है वो भी आप उसमें जो है वो लगा दें, ठीक है जी। उसके बाद फिर आप ऐसा ऐसा जो है वो आपको थोड़ी सी दिक्कत तो ज़रूर आएगी शुरू में, वो आप जब सिरिंज से भरते हैं या फिल करते हैं तो लेकिन ये है कि ऐसा ऐसा जब वो आप निकालना शुरू करेंगे तो वो रवा हो जाएगा और उसमें जितने भी एयर बबल्स हैं वो आप ऐसा ऐसा निकालते जाएं तो ये आपकी रवानी आ जाएगी और आप निकाल सकेंगे ऐसा से। इससे ये है कि इसका असर जो है वो ज़ाया नहीं होगा। तो अगर आप उसको एक्सपोज करेंगे या ढक्कन खोल देंगे तो उससे जो है वो वैक्सीन जो है वो ज़ाया हो जाती है। पहली SOP ये है कि इसको आपने बर्फ़ पे रखना है, फ्रिज पे रखना है और जब भी आपने कबूतरों को लगाने के लिए ये निकालनी है तो इसको आप बर्फ़ में निकालनी है। इसको धूप में मत लेके जाएं। अगर धूप से आपने गुजरना भी है तो उसके ऊपर कोई कपड़ा या कोई ऐसी चीज़ डालें ताकि वो डायरेक्ट धूप में एक्सपोज ना हो जाए। तो ये पहली बात तो ये। सेकंड जो है ये जो है ये हम यानी इसकी डोजेज आ जाती है अच्छी। अब इसकी चूँकि ये बेसिकली ये जो वैक्सीन बनी है पोल्ट्री के लिए, मुर्गियों का, यानी अभी तक आई डोंट थिंक कहीं भी मुमकिन है कि मैंने सुना था कि शायद बेल्जियम में कोई वैक्सीन ऐसी बन रही है या बनी है जो कि इंटायरली पिजन्स के लिए, कबूतरों के लिए। लेकिन ये 99% जितनी भी जो प्रोडक्शन ये कंपनीज हैं वो ये वैक्सीन बनती है बेसिकली पोल्ट्री के लिए और उस पर लिखा होता है उसकी डोजेज है। इसका जो कबूतरों को जो रिकमेंडेड डोज है, जो मेरे एक्सपीरियंस के मुताबिक यानी सेल्फ एक्सपीरियंस जो मेरा है एक इसमें मैंने जो देखा है, मैं ऑयल बेस्ड वैक्सीन जो है जी पिछले तकरीबन मोर देन 10 ईयर्स, मैं 10 साल से ज़्यादा ये हो गए मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो ये जो है मैंने भी शुरू में कुछ गलतियाँ की जो है वो वैक्सीन इस्तेमाल करने में, कभी ओवरडोज हो गया, कभी अंडरडोज हो गया। तो इससे जो है वो कबूतर को अगर अंडरडोज हो गया तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है आपको, और अगर ओवरडोज हो गया तो उसका कबूतर को नुकसान है। बाद दफ़ा कबूतर जो है ये यानी आप कह लें कि मादियाँ अंडों से चली जाती हैं और नर जो है वो बिल्कुल यंग जो बर्ड्स हैं वो बाद दफ़ा बिल्कुल जवान जो नर या मादियाँ हैं वो यानी मादियाँ अंडों पे रह जाती हैं और नर जो है वो फर्टाइल नहीं होते या वो डालने से रह जाते हैं। तो इसमें द बेस्ट वे जो मेरा एक सेल्फ एक्सपीरियंस है वो ये है कि इसका 0.2 cc यानी 1 cc के 10 पॉइंट होते हैं और आप जो है वो इंसुलिन सिरिंज इस्तेमाल करेंगे। मैं तो यही करता हूँ और इसमें ये है कि इसके 10 पॉइंट यानी पूरी वो फिल करके वो 1 cc होती है। तो इसका जो है ये आप 0.2 cc से लेकर 0.3 cc तक इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बेहतर है ऑप्टिमम जो है दैट इज़ द 0.2 cc। अगर आपने यानी आम तौर पे हमारे ये मतलब ख्याल पाया जाता है कि एक अडल्ट बर्ड और बच्चे के लिए डोज अलग अलग होती हैं, लेकिन मेरा जो सेल्फ एक्सपीरियंस है इसमें एक ही डोज है, चाहे वो बच्चा है चाहे वो बड़ा है। इसमें यह है कि आपने 0.2 cc ऑप्टिमम है, अगर आप इसको मैक्सिमम आपसे गलती से लग रही है तो 0.3 cc से ज़्यादा एक्सचेंज ना करें। एक मतलब चीज़ ये है। दूसरा ये है कि मैंने जो देखा है कि इसका जो सबसे जो सेफेस्ट एक यानी साइट है जो लगाने की जगह है, बाज़ दोस्त गर्दन में भी लगाते हैं, परों में भी लगाते हैं, पर में भी लगाते हैं।
لیکن میرے جو سیلف ایکسپیرینس ہے وہ کبوتر کا سینہ ہے جی. یہ ہڈی سے تھوڑی سی جگہ چھوڑ کے تو آپ اس کو جو ہے انٹرا مسکولر لگائیں. یعنی یہ جو سوئی ہے وہ اس کی نیڈل چھوٹی باریک اور چھوٹی استعمال کریں, لمبی نہ ہو, اس سے کبوتر کو بعض دفعہ اندر جو وسرل آرگن ہے وہ ڈیمیج ہو جائے. تو اس طرح دا بیسٹ وے اس کبوتر کو تکلیف بھی زیادہ ہوتی ہے, دا بیسٹ وے کہ آپ اس کو جو ہے وہ چھوٹی نیڈل استعمال کریں اور اس کے انٹرا مسکولر اس کو لگائیں, اور اس کے بعد لگا کے جو ہے وہ اس کو جب آپ نے نیڈل کبوتر کے یہ سینے والی سائڈ سے یا جہاں آپ نے انجیکشن لگایا ہے, جب آپ اس کو نکالتے ہیں تو آپ اس کو انگوٹھے سے رب کریں. ایٹ لیسٹ جو ہے 5 to 10 سیکنڈ آپ نے اس کو رکھنا. چونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ویکسین جو ہے یہ آئل بیسڈ ہوتی ہے اور یہ کیپلری ایکشن کے لیے, کیپلری ایکشن کے ذریعے پوری باڈی میں جاتی ہے. یعنی اس کو ہم کہتے ہیں اسیمیلیشن, اور یہ یعنی بلڈ کا حصہ بنتی ہے, اور یہ سب سے پہلے سب سے باریک ترین جو خون کی نالیاں ہیں ان میں جاتی ہے جی, اور اس کے بعد پھر ایسا ایسا بڑی نالیوں میں جاتی ہے, اور پھر یہ پورے باڈی میں جو ہے یہ پھیلتی ہے, اور اس سے جو ہے وہ افیکشن ہوتا ہے. تو یہ ایسا ہے کہ آپ یہ چونکہ آئل بیسڈ ہوتا ہے ویکسین جو ہے, تو اس لیے اس کو رب کرنا اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ یہ جو ہے یہ آپ نے باریک ترین جو کیپلری ایکشن ہے اس کا سٹارٹ ہو جائے, اور یہ خون کی باریک ترین نالیوں میں بھی یہ اس کی روانی ہو جائے. سر کچھ دوست ویکسین جو ہے بیماری آنے پر کر دیتے ہیں, اس کے بارے میں تھوڑا سا, کیونکہ پروگرام ہمارا میری کوشش ہے کہ 20 منٹ تک رہے, 16 منٹ ہو گئے, تو چھوٹے چھوٹے پوائنٹس ہم اب ڈسکس کرتے ہیں, اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں. جی یہ بڑا ایک خطرناک عمل ہے کہ جب بیماری ایک آ جاتی ہے تو اس میں کچھ دوست جو ہیں وہ یا اورل ویکسین یعنی سوٹا وغیرہ دے دیتے ہیں, یا آئل بیسڈ ویکسین دے دیتے ہیں, یا اینڈی کا انجیکشن ویسے لگا دیتے ہیں جو ہماری لوکل ویکسین ہے. تو یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کے دانہ خاصہ جب یہ وائرس انٹر ہوتا ہے تو یہ ایک جگہ نہیں ہے, ایک برڈ تک محدود نہیں ہوتا, یہ تمام برڈس تک پھیلتا ہے, اور اس کا سورس ہے وہ سب سے بڑا پانی ہے. جب کبوتر پیتے ہیں یہ بیٹھوں کے ذریعے بھی جاتا ہے, دانے کے ذریعے بھی جاتا ہے. تو اس طرح یہ سب سے جو ایکٹیو اس کا سورس ہے وہ پانی ہے. جب ایک کبوتر انفیکٹڈ وہ پانی پیتا ہے تو باقی جو پیتے ہیں وہ بھی جو ہے اس میں انفیکٹڈ ہوتے ہیں. تو جس کبوتر میں تو امیونٹی زیادہ ہوتی ہے اس میں وہ کیریئر ہو جاتا ہے, اور جو برڈ جو ہے جن کی امیونٹی کمزور ہوتی ہے اس میں یہ ڈیزیز جو ہے وہ اپیئر ہو جاتی ہے. تو لیکن جب آپ ویکسین لگاتے ہیں تو اس سے جو ایک ڈبل عمل شروع ہو جاتا ہے. یعنی چونکہ اس میں لائیو وائرس پہلے بھی ہوتا ہے, جب آپ ایک ویک وائرس اس میں داخل کرتے ہیں تو اس کی امیونٹی پہ جو ہے وہ سپریس ہو جاتی ہے, بجائے وہ ایکٹیو ہونے کے وہ سپریس ہو جاتی ہے, اور اس سے کبوتر جو ہے جو صحت مند کبوتر ہیں ان میں بھی یہ ڈیزیز جو ہے وہ اپیئر ہو جاتی ہے. تو یہ ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے. جب یہ بیماری آپ سمجھتے ہیں کہ جب آپ کے کبوتر اب جو ہے وہ صحت مند ہو گئے ہیں یا ہیلدی ہو گئے ہیں تو اس کے کم از کم 2 سے 3 مہینے بعد جو ہے یہ مطلب ویکسین لگانی چاہیے, پرووائڈیڈ کہ آپ کے کبوتر ویٹ جو نارمل ہے وہ مطلب پورا کر چاہیے. اچھا سر, وائرس کی ایج کیا ہے, وائرس کتنی دیر میں ویک ہوتا ہے؟ اصل میں جی یہ اللہ تعالیٰ نے ایک سسٹم رکھا ہوا ہے کہ ہر وائرس کا اپنا ایک سائیکل ہوتا ہے. سائیکل مینس کہ وہ اپنا ایک لائف سائیکل پورا کرتا ہے, اور جب وہ لائف سائیکل پورا ہو جاتا ہے تو وہ جو ہے ان ایکٹیو ہو جاتا ہے, مینس کہ کرسٹل فارم میں چلا جاتا ہے. تو یہ دنیا میں تمام جو کبوتروں کا یہ جو وائرس ہے پیرامکسو, اس کی جو ہے یہ تقریباً آپ کہہ لیں کہ 10 to 15 ڈیز تک جو ہے یہ اس کا اثر رہتا ہے. 7 ڈیز پیک کے ہوتے ہیں جس میں بہت پیک پہ ہوتا ہے. آہستہ آہستہ پھر یہ جو ہے وہ ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتا ہے جب اس کا سائیکل پورا ہوتا ہے. تو یہ تقریباً ود ان آپ کہہ لیں کہ 15 ڈیز تک جو ہے یہ کافی حد تک ان ایکٹیو ہو جاتا ہے. لیکن اتنی دیر میں جو برڈز ویک ہوتے ہیں ان کو یہ جو ہے نا لے جاتا ہے, ڈیمیج کرتا ہے. صحیح. سر کوئی ایسی چیز جو کہ ہم ویکسین کرنے سے پہلے ہم اپنے کبوتروں کو پلائیں تاکہ ان کی امیونٹی جو ہے اس میں اگر ہم ویکسین کرتے ہیں تو اس میں مطلب ان کے لیے فائدہ مند ہو بجائے کہ وہ نقصان ہو؟ جی میں یہ بڑا اچھا آپ نے کوشچن کیا ابھی بھائی. اس میں یہ ہے کہ تھوڑا سا میں اور ایک وضاحت کر دوں کہ جب آپ ویکسین کرتے ہیں کبوتروں کو تو
उसी दिन आपने जो है ये पैनाडोल सिरप जो है ये आपने लास्ट में देना चाहिए। ये आप चूँकि इसमें कबूतर को थोड़ा सा फीवर होता है, जब आप ये लगाते हैं तो कबूतर को जो है टेम्परेचर होता है, इसका टेम्परेचर राइज करता है, और उस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए जो है द बेस्ट वे इज़ कि आप जो है पैनाडोल सिरप जो है वो पानी में ज़रूर मिला के दीजिए। तो इसमें ये होता है कि आप जो 10 सीसी पैनाडोल सिरप है पर लीटर के हिसाब से आप जो है वो मिला सकते हैं, जो मेरा एक सेल्फ एक्सपीरियंस है। तो इससे कबूतर जो है काफ़ी एक्टिव भी रहते हैं, वो दाना भी सही खाते हैं। सेकंड आपने जो है वो मैं उस तरफ आता हूँ कि कबूतरों को यानी वैक्सीन करने से पहले हम क्या कर सकते हैं। उसका द बेस्ट वे इसके कबूतरों को सबसे पहले जो है वो आप डिवर्मिंग करवाएं। वो उनको कोई भी अच्छा डिवर्मर जो है वो आप दें, और उसके बाद जो है वो आप एंटीबायोटिक का कोर्स करवाएं। डिवर्मिंग का एक दिन छोड़ के अगले दिन जो है वो आप एंटीबायोटिक स्ट्रॉन्ग कोर्स करवाएं, और कोर्स करवाने के बाद 3 से 5 दिन का आप करवा सकते हैं, 3 डेज़ नॉर्मल करवाएं, उसके 2 दिन बाद आप वैक्सीन कर सकते हैं। अच्छा सर, प्रोग्राम को वाइंड अप कर रहे हैं हम। बहुत ही ज़बरदस्त अजान भी हो गई है, तो मेरा ख्याल है इजाज़त चाहते हैं आप सबसे। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।